अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम आपको एक गरीब और नेक शख्स का बहुत ही दिलचस्प वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। वाक़या बहुत ही दिलचस्प है, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, शेख हज़रत अबू अली मिस्री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फरमाया मेरे पड़ोस में एक मुर्दों को गुस्ल देने वाला रहा करता था। एक दिन मैं उसके पास गया। मैंने कहा, तुमने अपनी जिंदगी में जो सबसे ज्यादा अजीबो गरीब मुर्दा देखा हो, मुझे उसका हाल बयान करो। वो गुसाल अजीबो गरीब वाकया बयान करते हुए कहने लगा कि एक नौजवान मेरे पास आया। 25 साला नौजवान था, बहुत ही खूबसूरत नौजवान था। अल्लाह ताला ने उसको बड़े ही हुस्न से नवाज रखा था। मेरे पास आकर कहता है कि मेरे घर में एक मैयत पड़ी है, इसको गुस्ल दोगे? मैंने कहा, क्यों नहीं दूंगा। कहा, आओ फिर मेरे साथ चलो, मैयत को गुस्ल देना है। मैं उस नौजवान के पीछे पीछे चल पड़ा। खूबसूरत नौजवान आगे आगे, मैं उसके पीछे पीछे। अपने घर के दरवाजे पर खड़ा करके खुद अंदर चला गया, मैं बाहर रह गया। मैं उसका इंतजार करने लगा। थोड़ी देर गुजरी थी, कुछ लम्हे गुजरे थे। उसकी बीवी रोते हुए, आंखों से आंसू बहाते हुए, उसकी आंखें छम छम बरस रही थी। रोते हुए आई, मुझे कहती है, भाई अंदर आओ, मैयत अंदर पड़ी है, उसे गुस्ल दो। गुसाल कहता है, जब मैं कमरे के अंदर दाखिल हुआ, जब मैंने उस मैयत को देखा, मुर्दे को देखा, देखकर हैरान रह गया कि ये तो वही नौजवान है, ये तो वही मुर्दा है जो थोड़ी देर पहले मुझे गुस्ल के लिए लेकर आया था। वो कहता है, मैं देखकर हैरान रह गया, मालिक आखिर ये माजरा क्या है? ये वही खूबसूरत 25 साला नौजवान है जो थोड़ी देर पहले मुझे गुस्ल के लिए लेकर आया है। फट्टे के ऊपर पड़ा है। कहते हैं, मैंने बिस्मिल्लाह पढ़कर गुस्ल देना शुरू किया। मुझे महसूस हुआ कि उसके जिस्म से कोई आवाज आ रही है। कहते हैं, जब मैंने अपना कान उसके सीने से उसके दिल वाली जगह पर लगाया तो मेरे कान अभी भी ये गवाही देंगे कि उसके दिल से आवाज आ रही थी, अल्लाहू अल्लाहू। अल्लाहू की आवाज उसके दिल से आ रही थी। मर गया है, जान नहीं रही, रूह नहीं है अंदर, फिर भी उसका दिल पुकार रहा है, अल्लाहू अल्लाहू। अल्लाह नूर की तरह चमक रहा है। खैर, मैंने उसे गुस्ल दिया। गुस्ल देने के बाद उसको कफन पहनाया, उसके जनाजे में शरीक हुआ, जनाजा पढ़ा। जनाजा पढ़ने के बाद जब उस नौजवान की तदफीन करने लगे, दुनिया देखने वाली थी देखकर हैरान रह गई कि उस नौजवान का जो चेहरा था, अल्लाहु अकबर, चांद की तरह चमक रहा है। और सबसे बड़ी बात कि उसकी कब्र में ऐसा लगता था जैसे गुलाब के फूल उगे हुए हैं, जिनकी खुशबू से कब्र में इतर फैला हुआ हो। कब्र में खुशबू फैली हुई है। ऐसा लगता था जैसे कि जन्नत की तमाम खिड़कियां खोल दी गई हैं और कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बनी हुई है। खैर, उस नौजवान मर्द कलंदर की तदफीन की गई। तदफीन करने के बाद लोगों ने कहा, क्यों ना इस नौजवान के घर चलें, इसके घर वालों से पूछते हैं कि आखिर ये नौजवान कौन सा ऐसा अमल किया करता था जिसके बदले अल्लाह ताला ने इसको दुनिया में ही बख्श दिया है, इतनी बड़ी जजा मिली है। ये सारे लोग उसकी बीवी के पास गए। कहा, तेरा शोहर कौन सा ऐसा नेक अमल किया करता था? उसकी बीवी ने कहा, मेरा शोहर 5 वक्त का नमाजी था, गरीब था, मोची था, जूते सिलाई करता था, जूते पॉलिश किया करता था। 15 साल पहले की कहानी है। मेरे शोहर के दिल में एक शौक पैदा हुआ, क्यों ना मैं हज करने के लिए जाऊं। मेरे शोहर ने एक एक आना इकट्ठा किया कि पैसे इकट्ठे हो जाएं, मैं हज करने जाऊंगा, अल्लाह का घर देखूंगा। कहते हैं, बड़े अरसे बाद, बड़ी जिद्दोजहद के बाद मेरे शोहर ने हज के लिए रकम पूरी की। रकम पूरी करने के बाद मेरा शोहर इतना खुश था कि मैं इन आंखों से अपने मालिक का घर देखूंगा, आका का घर देखूंगा। कहते हैं, मेरा शोहर हज करने जा रहा था। जाते जाते मेरे शोहर ने एक अजीबो गरीब मंजर देखा कि एक जानवर मरा पड़ा है, हराम हुआ पड़ा है, और एक खातून है जो उस जानवर का गोश्त काट रही है। जानवर का गोश्त काट कर खातून अपने घर लेकर आई।
میرا شوہر بھی اس کے پیچھے پیچھے چلا آیا، دیکھوں تو صحیح یہ آخر حرام گوشت کرتی کیا ہے۔ وہ گھر لے کر آئی، اس کو صاف کیا، صاف کرنے کے بعد اس کو دیگچی میں ڈالا، اس کو پکایا، اور اس کے گھر پر 5 بچے تھے، خود بھی کھانے لگی، بچوں کو بھی کھلانے لگی۔ کہتی ہیں میرا شوہر اس کے گھر کے اندر گیا کہ میرا گوشت کھانے کو دل چاہ رہا ہے، مجھے گوشت کی بوٹی مل جائے گی؟ اس نے کہا نہیں بھائی، یہ گوشت ہمارے لیے حلال ہے مگر تمہارے لیے حرام ہے، میں آپ کو ہرگز نہیں دوں گی، یہ گوشت تیرے لیے حرام ہے، میں لاوارث ہوں، میرا کوئی وارث نہیں ہے، ہمسائے میری مدد نہیں کرتے، شوہر فوت ہو گیا ہے، 5 میرے بچے ہیں، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے، کوئی کھانا کھلانے والا نہیں ہے، میں جا رہی تھی، بچے رو رہے تھے، حرام جانور مل گیا، گوشت لے کر آئی، خود بھی کھایا، اپنے بچوں کو بھی کھلایا ہے۔ یہ سنتے ہی اس نوجوان کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ نوجوان اپنے اندر حضرت انسان سے اپنے نفس کو کہنے لگا، اے نفس، تو حج کرنے جا رہا ہے اور تیرے محلے والے اتنے غریب ہو رہے ہیں کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ وہ حرام کھا رہے ہیں، اور تو حج کرنے جا رہا ہے، محلے والے حرام کھا رہے ہیں، جب تو مرے گا تو اللہ کو کیا منہ دکھائے گا کہ میں ایک ایک آنا اکٹھا کر کے حج کرنے کو چلا گیا تھا مگر اپنے ہمسایوں کا خیال نہیں رکھا تھا، اپنے علاقے والوں کا خیال نہیں رکھا تھا، یہ بیچارے حرام کھاتے رہے۔ کہتی ہے حج والے پیسے میرے شوہر نے اس خاتون کو دے دیے، کہا کہ تم بھی کھاؤ اور اپنے بچوں کو بھی کھلاؤ، بس میرا حج ہو گیا ہے، کہہ کر چلا آیا۔ کچھ دن کے بعد ایک بزرگ ہمارے گھر آئے، ایک اللہ کے ولی ہمارے گھر آئے۔ میرے شوہر کو کہا میاں مبارک ہو تجھے، اللہ تعالیٰ نے اس سال کسی کا حج قبول نہیں کیا، اس سال صرف تیرا حج قبول ہوا ہے۔ کہتے ہیں میاں میں تو حج کرنے گیا ہی نہیں۔ یہ ہے کہ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ میں اللہ کے گھر میں سویا ہوا تھا، میری آنکھ لگ گئی، میں نے خواب میں دیکھا 2 فرشتے آسمان سے زمین پر اترے ہیں، ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ اس دفعہ کس کا حج قبول ہوا ہے، کس کا نہیں ہوا۔ ایک فرشتہ کہتا ہے اس سال کسی کا بھی حج قبول نہیں ہوا، اور جس کا قبول ہوا ہے وہ آیا بھی نہیں ہے۔ اچھا کس کا حج قبول ہوا ہے؟ کہتا ہے کہ وہ ایک موچی ہے، فلاں علاقے کا، فلاں شہر کا، فلاں گاؤں کا اور فلاں محلے کا رہنے والا ہے، اور وہ آیا بھی نہیں ہے لیکن اس کا حج قبول ہو گیا ہے۔ سبحان اللہ، غریب کی مدد کیا کرو۔ اس نے غریب خاتون کی، غریب بچوں کی مدد کی، کھانے کے لیے پیسے دیے، کھانے کے لیے روٹی دی، حج کرنے کے لیے نہیں گیا لیکن اس کا حج قبول ہو گیا ہے۔ جیسے ہی اس کے منہ سے ایک جملہ نکلا تھا کہ بس میرا حج یہی ہے، اس کی یہ دعا قبول ہو گئی۔ فرمایا تو حج کرنے نہ بھی جائے، تیرا حج قبول ہو گیا ہے۔ یہ واقعہ گزرنے کے بعد ایک دن میرے شوہر نے دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کی میرے مالک میرا حج قبول ہو گیا، اب میں بس تیرا ہی دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ آواز آئی اے میرے بندے، میرے بندوں کی دیکھ بھال کرنے والے، وہ میرے بندوں کو کھانا کھلانے والے، تو جب بھی میرے پاس آ تیری مرضی ہے۔ آج میرا شوہر بیٹھا تھا، مجھے کہا کہ میں اب غسال کو لے کر آ رہا ہوں، آج میں نے اللہ کے پاس جانا ہے، اپنے کریم رب کا دیدار کرنا ہے، اور وہ پھر اپنے اللہ کے پاس چلا گیا۔ ناظرین آپ نے دیکھا کہ اللہ اپنی مخلوق سے محبت کرنے والے بندے کو کتنا پسند کرتا ہے۔ آج کل لوگ ہر سال حج عمرہ کرتے ہیں اور فخر سے بتاتے ہیں کہ ہم نے اتنے حج اور عمرہ کر لیے، لیکن ان کے ہمسائے بھوک سے مر رہے ہیں، ان کا خیال کسی کو نہیں۔ اللہ ایسے حج قبول نہیں کرتا جس کا ہمسایہ بھوک سے مر رہا ہو۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔